पुलिस और हमारे सिविल सर्वेंट्स, ये हमेशा आवामी मफाद में जो बेहतर होता है वही करते हैं, लेकिन बदकिस्मती से कुछ लोग जिनका काम सियासत में मुदाखलत नहीं होता वो सियासत में मुदाखलत भी करते हैं। कुछ लोग जिनका काम इंसाफ देना होता है वो इंसाफ भी नहीं करते। कुछ लोग जिनका काम होता है कि वो अवामी मैंडेट की हिफाजत करे वो अवामी मैंडेट की हिफाजत भी नहीं कर पाते। तो इससे चीज़ें बिगड़ती है। लेकिन आज मैं यहाँ आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि मेरी तरफ से या मेरी हुकूमत की तरफ से आपके किसी भी काम में सियासी मुदाखलत नहीं होगी। लेकिन मैंने फिर जो है आप लोगों से रिजल्ट मांगना है, आप लोगों ने मुझे फिर रिजल्ट देना है। जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि यहाँ पर अमन लाना और अमन बरकरार रखना ये हम सब की अवलीन तरजीह है। तो इस ज़िम्मे में अगर कोई आपको पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए ऊपर से या नीचे से या आगे से या दाएं से या बाएं से कॉल करता है कि आप फलाने को उठा ले और फलाने को जो है 3 MPO में डाल दे, 16 MPO में डाल दे, दफ़ा 144 लगा दे, आप लोगों ने जो है अपने अमन पर फोकस रखना है और उनको कहना है कि मेरा काम ये नहीं है, मेरा काम है यहाँ की आवाम को रिलीफ देना और यहाँ की आवाम के लिए जो है मनसूबा साजी और फैसला साजी करना। दूसरी बात, हम अपनी पुलिस को, चूँकि हमारी पुलिस के पास वो वसाइल नहीं थे जो होने चाहिए, तो हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा आपको बेहतरीन मॉडर्न वेपनाइजेशन इंशाल्लाह देने जा रही है। इस हवाले से मेरी IG साहब से 3 दफ़ा मुलाकात हो चुकी है और मैं इनको कहता हूँ कि अल्लामा इकबाल साहब का शेर है कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। तो आप लोगों ने खुदी की जो आला मिसाल कायम की है इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ लड़ने में, तो हम आपको खिराज तहसीन इस अंदाज में पेश करते हैं कि हम आपसे पूछते हैं कि आप हमें बताएं आपको क्या चाहिए। इंशाअल्लाह ताला हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा आपको वो देगी। इसके साथ साथ जब हम बोलते हैं कि 313 का मुकाबला जब 1000 से था तो 313 का ईमान तो बहुत मजबूत था, हम उनकी पैरों की खाक के बराबर भी नहीं हो सकते, लेकिन फिर भी वो ईमान का जज्बा होता है। आप लोगों ने अपने आप में ईमान का जज्बा पैदा करना है, क्योंकि असले में, बंदूकों में, टैंकों में, जहाज़ों में हो सकता है पूरी दुनिया हमसे आगे हो, लेकिन ईमान का जज्बा किसी किसी के पास होता है। अगर आज हम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मिसालें देते हैं, खालिद बिन वलीद की मिसालें देते हैं, तारिक बिन ज़ियाद की मिसालें देते हैं, मोहम्मद बिन कासिम की मिसालें देते हैं, तो वो भी हम हमारी तरह इंसान थे, लेकिन उनमें ईमान का जज्बा था। अगर आप लोग अल्लाह में यकीन रखते हैं कि मुझे ज़िंदगी और मौत देने वाला अल्लाह है, मुझे रिज्क देने वाला मेरा अल्लाह है, मुझे इज्जत ज़िल्लत देने वाला मेरा अल्लाह है, और आप फिर ख़ास उसकी रज़ा के लिए, अपने सूबे के लिए, अपने सूबे की आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए लड़ेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला जीत आप लोगों की होगी। ईमान के साथ, इत्तेहाद के साथ, इंसाफ के साथ हम सब ने जो है आगे बढ़ना है। अभी चूँकि नई टीम आ रही है, कुछ पोस्टिंग ट्रांसफर्स हो रही हैं, ये गवर्नमेंट इदारों का रिवाज रहा है, लेकिन इसमें मैं आप सबको एक बात बता दूं कि आप में से कोई बंदा भी जिसकी पोस्टिंग ट्रांसफ़र हो चुकी है वो ये नहीं कह सकता कि मैंने कोई सिफारिश करवाई है, मेरे दर पर किसी ने हाजिरी नहीं लगाई। बहुत से पोस्टिंग ट्रांसफर्स हुए हैं, वो एक बंदा भी ये साबित नहीं कर सकता कि वो मैंने सिफारिश पर कराई है। ये आप लोगों का हक था, आप लोग मेरिट पर हैं, आप लोग डिलीवर कर रहे हैं, तो आप लोगों को जो है पोस्ट मिल रही है, और ये जो है हमारी खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नेंस की रिवायत भी है। लेकिन आप अगर मेरिट पर आए हैं, आपको मेरिट पर पोस्टिंग ट्रांसफर्स मिली हैं, तो आज मैं भी आपसे ये तवक्को रखता हूँ कि आप लोगों ने भी मेरिट और ट्रांसपेरेंसी करनी है। इमरान खान की विजन के मुताबिक हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा मेरिट की बालादस्ती लाएगी, इंशाअल्लाह ताला ट्रांसपेरेंसी लाएगी, और सबसे बढ़कर करप्शन पर बिल्कुल ज़ीरो टॉलरेंस है। अगर आपके सामने कोई है, चाहे मिनिस्टर हो, चाहे MP हो, चाहे MNA हो, सिविल सर्वेंट्स में हो या पुलिस में हो, जिसने करप्शन की है, मेरा दरवाज़ा 24/7 आपके लिए खुला है। आप लोगों ने जो है उसके सबूत लाने हैं, कार्रवाई मैंने करनी है, क्योंकि ये हमारे सूबे का नासूर है, इसको हरगिज़ जो है कोई माफ़ी नहीं मिलेगी इंशाअल्लाह ताला, और इसमें मैं आप लोगों के शाना बशाना खड़ा रहूँगा। जिस तरह मैं कहता हूँ कि मेरी
آپ کے لیے 24/7 اوپن ڈور پالیسی ہوگی. میں آپ سے بھی یہ توقع رکھتا ہوں کیونکہ ہم سب عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہیں لیتے ہیں, آپ بھی لیتے ہیں اور ابھی جو ہے میں بھی لیتا ہوں. تو ہم نے ان کے لیے بھی اوپن ڈور پالیسی رکھنی ہے. ہم نے عوامی مفادات کو سب سے بالا تر رکھنا ہے, اس پر بالکل کمپرومائز نہیں کرنا. اگر کوئی ڈی آئی خان سے, ٹانگ سے, کوہستان سے, چترال سے, باجاوڑ سے یہاں پر پشاور میں آتا ہے اور اپنا دکھ درد آپ لوگوں کو سنانے آتا ہے اور آپ آفس میں نہیں ہوتے یا آپ کے آفیسز بند ہوتی ہیں, تو آپ ذرا سوچیں کہ اس بیچارے پر کیا گزری ہوگی. اس میں سے بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ یہاں تو آ جاتے ہیں لیکن ان کے پاس واپس جانے کا کرایہ بھی نہیں ہوتا. تو ہم نے ان لوگوں کے لیے جو ہے اپنی سروس ڈیلیوری بہترین بنانی ہے اور میں آپ سے توقع رکھتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بھی انشاءاللہ تعالی اس طرح ہی کرنا ہے. ہم چیف سیکرٹری صاحب, آئی جی پی صاحب, ہماری کی پرفارمنس انڈیکیٹرز پر ایک میٹنگ ہو چکی ہے. گڈ گورننس کے لیے جو ہے ہم ٹی آرز بھی بنا رہے ہیں اور یہ اب بالکل بلکہ بن گئے ہیں اور کی پرفارمنس انڈیکیٹرز بھی بن گئے ہیں. اس کے بعد آپ سب کو جو ہمارے سول سرونٹس ہیں, جو ہمارے پولیس سروسز کے ہیں, ان تمام کے لیے یہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے پرفارمنس سے ہی آگے آئیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ ہر اچھے کام میں کھڑے ہوں گے اور آپ ہر برے کام میں ہمیں اپنے سامنے پائیں گے اور اس کا جو ہے حساب کتاب اکراس دی بورڈ ہوگا انشاءاللہ تعالی. میں آخر میں ایک دفعہ پھر اپنے شہداء جو ہماری خاطر, خیبر پختونخوا کی عوام کی خاطر, پاکستان کی خاطر قربان ہو چکے ہیں, ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور ان کے درجات کی بلندی کے لیے دعا گو بھی ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو سول سرونٹس جو ابھی شہید ہو رہے ہیں, تو اس کے لیے بھی ایک جامع پالیسی ہم بنائیں گے کہ ان کو شہید ہونے کے بعد ان کی اہلیہ کو, ان کے بچوں کو ہم اکیلا نہ چھوڑیں اور ان کے لیے ایک پالیسی بنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین میں آئے ہوئے تمام پولیس سروسز کے تمام آفیشلز کو, سیول سرونٹس کو یہاں خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور میری طرف سے آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جس طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ جو حالات خیبر پختونخوا کے چل رہے ہیں وہ پورا پاکستان جانتا ہے. خیبر پختونخوا تقریباً پچھلے 21 سالوں سے بلکہ 4 دہائیوں سے مسلسل جنگ زدہ اور جو فورن انویژن ہے افغانستان میں اور اس سے ڈائریکٹلی جو ہے امپیکٹ خیبر پختونخوا کی عوام پر اور یہاں کی گورننس پر, یہاں کی پولیس پر, یہاں کے سیول سرونٹس پر, یہاں کی عوام پر پڑتا ہے. ابھی کے جو حالات ہیں اسی تناظر میں نے آپ سب کو یہاں مدعو کیا ہے کیونکہ جس طرح کی قربانی آپ پچھلے 21 سال سے دے رہے ہیں, خیبر پختونخوا کی عوام کو بھی آپ لوگوں پر فخر ہے اور پورے پاکستان کو آپ لوگوں پر فخر ہے. آپ نے پچھلے 21 سال سے, حالانکہ ہم یہ بھی جانتے اور سمجھتے ہیں کہ ہماری پولیس کے پاس وہ وسائل نہیں تھے جو دہشت گردی کے خلاف لڑنے کے لیے ایک پولیس یا ایک فورس کے ساتھ ہونی چاہیے, لیکن جس دلیری, جس جوان مردی سے آپ لوگوں نے اس کا مقابلہ کیا ہے, تو آج بحیثیت وزیر اعلیٰ اور بحیثیت خیبر پختونخوا کا ایک عام شہری میں آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. کل کا افسوسناک واقعہ جس میں ہمارے پولیس کے جوان شہید ہوئے, ہمارا ایک اسسٹنٹ کمشنر شہید ہوا, آج بھی ڈی آئی خان میں ایک افسوسناک واقعہ ہوا جس میں ہمارے پولیس افسران شہید ہوئے. اس سے پہلے باجاوڑ میں بھی ہمارا ایک اے سی اور ہمارے پولیس کے جوان شہید ہوئے. اسی طرح ہماری باقی سیکیورٹی فورسز, چاہے فوج ہے, چاہے ایف سی ہے, چاہے باقی ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں, سی ٹی ڈی ہے جو کاؤنٹر ٹیررزم کو ڈائریکٹلی ڈیل کرتی ہے, ان سب نے جو ہے خیبر پختونخوا کے لیے اور پاکستان کے لیے بے انتہا قربانیاں دی ہیں اور ابھی بھی دیتے آ رہے ہیں. آج میں آپ سب کو یہاں پر یہ یقین دلاتا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں امن بحال کرنے میں اور پھر امن بحال رکھنے میں حکومت خیبر پختونخوا سنجیدہ بھی ہے اور آپ لوگوں کے ساتھ پہاڑ کی طرح
कड़ा भी है इंशाअल्लाह ताला। इसमें कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को समझनी होगी।